अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आया हूँ वो टॉपिक है पावर ऑफ दुआ। चीज़ बड़ी सुनी होगी कि दुआ जब भी करें यकीन के साथ करें और अल्लाह से होने का यकीन होना चाहिए कि अल्लाह पाक ही करते हैं, अपनी कुदरत से करते हैं और अल्लाह पाक करने में किसी के मोहताज नहीं है। अल्लाह से नाउमीदी ना हो कि ये दुआ कहीं ऐसा ना हो मेरी दुआ कबूल ना हो। यकीन होना चाहिए। दुआ में देर सबेर ज़रूर होती है, लेकिन दुआ अल्लाह के यहाँ से दुआ का जवाब ज़रूर आता है। तो बहुत सारे वाक़यात आपने दुआओं के मुतालिक सुने होंगे, जिसमें से एक मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। और एक डॉक्टर थे जो कि अपनी फील्ड के बहुत ही एक्सपर्ट डॉक्टर थे, बहुत ही बड़े सर्जन थे। और उन्हें एक सेमिनार में जाना था जो कि आउट ऑफ कंट्री था। तो जब वो जहाज़ में बैठे, उनके अगले दिन सेमिनार था, तो जब वो जहाज़ में बैठे तो जहाज़ में जब उनकी फ़्लाइट टेक ऑफ हुई तो कुछ आधा घंटा ही गुज़रा था कि जहाज़ के अंदर कोई टेक्निकल अनाउंसमेंट हुई कि जहाज़ में कोई टेक्निकल ख़राबी होने की वजह से हमें क्लोजेस्ट एयरपोर्ट पे इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ेगी। तो वो बड़े हैरान हुए। खैर वो जब जहाज़ की लैंडिंग हुई तो जहाज़ की लैंडिंग होने के बाद वो स्टाफ के पास गए, वहाँ पर मौजूद एयरपोर्ट स्टाफ के पास। तो जब वहाँ पहुँचे हैं तो उन्होंने बताया कि मेरा अगले दिन सेमिनार है और मुझे ऐसे ऐसे अगले दिन इस टाइमिंग पे वहाँ पर पहुँचना है, तो मुझे लिहाजा आप जो है नेक्स्ट फ़्लाइट का बंदोबस्त करें। तो उन्होंने माज़रत की और उन्होंने बोला अभी तो कुछ कंफर्म नहीं है फ़्लाइट का। ये है कि अगर आपको इमरजेंसी पहुंचना है तो आप एक काम कीजिए, 7 से 8 घंटे का रास्ता है जहां आपकी डेस्टिनेशन है, तो आप रेंट कार कीजिए और रेंट कार के ज़रिए से आप जो है वहां पर जाएं। तो उन्होंने मजबूरन पहुंचना था, अगले दिन सेमिनार था, वहाँ उन्होंने शील्ड भी रिसीव करनी थी और तो एप्रिसिएशन के हवाले से उनको शील्ड भी मिलनी थी। और वो बहुत इम्पॉर्टेंट सेमिनार था जिसको वो मिस नहीं करना चाहते थे। तो उन्होंने यही किया कि उन्होंने रेंट कार की और रेंट कार करने के बाद वो वहाँ से रवाना हुए। अब जब रवाना हुए कि 1 से 1.5 घंटा और मज़ीद गुज़रा ही था कि इतनी तेज़ तूफ़ानी बारिश शुरू हुई है कि वो ख़ुद परेशान हो गए कि मैं कोई रास्ता ऐसा नहीं हूँ मैं भटक जाऊँ। और थोड़े ही आगे गए तो उनको अंदाज़ा हुआ कि मैं रास्ता भटक चुका हूँ। और बारिश इतनी थी, तूफ़ान इतना था कि उनको रुकना पड़ा। और उन्होंने देखा एक करीब एक घर है जहाँ उन्होंने अपनी गाड़ी पार्क की। गाड़ी पार्क करने के बाद वो उस घर पे उन्होंने नॉक किया है। नॉक करने के बाद वो देखते हैं कि उन्होंने बताया एक एजिड ख़ातून, बूढ़ी सी ख़ातून वो गेट खोलती हैं, दरवाज़ा खोलती हैं और वो खोलने के बाद उनको वो देखती हैं उनकी सिचुएशन, वो गीले वीले हो रहे होते हैं। तो अब जब वो उनको बताते हैं कि भाई मेरे साथ इस तरह का मामला हुआ है कि मुझे एक जगह पहुंचना है सेमिनार में और इतनी बारिश होने की वजह से मैं मजबूरन जो है यहाँ पर रुक गया। तो उन्होंने ये जो बूढ़ी औरत थी उन्होंने ये कहा कि आप चाहें तो थोड़ी देर यहाँ ठहर सकते हैं। तो वो अंदर गए तो वहाँ बैठे हैं थोड़ी देर। तो उन्होंने क्या किया कि थोड़ा खाना जो है ना लाकर बुज़ुर्ग ख़ातून ने, बूढ़ी ख़ातून ने, उन्होंने खाना लाकर रख दिया। अब जब वो कह रहे हैं कि मेरी भूख की शिद्दत भी इतनी थी कि मैं अपने आप को रोक नहीं सका, मैंने वो खाना भी खाना शुरू किया। अब जब मैंने खाना खाना शुरू किया तो मैं देखता हूँ कि सामने एक बच्चा है जो अपने बेड पे लेटा हुआ है और वो उसको जो है खाना खिला रही हैं और उसको बहला रही हैं। और
اس کے پاس جا کے بیٹھ کر وہ دعا کر رہی ہے. اب جب وہ دعا کر رہی تھی تو وہ یہ منظر وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. انہوں نے دعا مانگی. دعا مانگنے کے بعد وہ اب ان کے دل میں تجسس پیدا ہوا کہ کیا یہ دعا مانگ رہی تھی, میں ان سے پوچھوں کیا مسئلہ ہے. تو انہوں نے بتایا کہ یہ میرا پوتا ہے اور اسے ہڈیوں کی بیماری ہے, اور میں نے کافی بڑے بڑے ڈاکٹرز کو دکھایا تو انہوں نے جو ہے یہ لا علاج بیماری ہے, انہوں نے بولا اس کا کوئی علاج نہیں ہے. ایک ڈاکٹر ہیں جو کہ بہت بڑے ڈاکٹر ہیں اور ان کی فیس بھی بہت زیادہ ہے, تو آپ کو انہیں دکھانا ہوگا. اب وہ ان کو یہ بتانے لگیں کہ اب آپ دیکھیں کہ میں کہاں سے یہ اس بچے کا علاج کرا سکتی ہوں. میں نے میری زندگی کے اندر میں نے اللہ پاک سے جو دعا مانگی اللہ پاک نے وہ قبول کی. اور بس یہ دعا ہے, یہ قبول نہیں ہو رہی. یہ اس میں میری کوئی ایمان کی کمزوری ہے جس کی وجہ سے یہ دعا قبول نہیں ہو رہی. وہ بڑے حیران ہوئے. انہوں نے کہا اماں آپ کی اللہ پاک نے یہ دعا قبول کی ہے, اور یہ قبول اس طرح سے کی ہے کہ مجھے ایک سیمینار میں پہنچنا تھا. میں جہاز میں بیٹھا, جہاز فلائی ہوا, اللہ پاک نے جہاز کی ایمرجنسی لینڈنگ کروائی ٹیکنیکل ایشو ہونے کی وجہ سے. پھر وہ ایمرجنسی لینڈنگ ہونے کے بعد وہاں سے میں نے گاڑی لی ہے, رینٹا کار لیا ہے, وہاں سے میں نکلا ہوں, اور راستے میں اللہ پاک نے اتنی طوفانی بارش کی جس کی وجہ سے مجھے رکنا پڑا, اور رک کر میں آپ کے سامنے آیا ہوں. اور یہ جس ڈاکٹر کی آپ تلاش میں وہ ڈاکٹر میں ہی ہوں, اور اس طرح سے اللہ پاک نے دعا قبول کی. تو انہوں نے کہا کہ میں انشاءاللہ اس کا علاج بھی کروں گا, اور جو ہے نا باقی شفا دینے والی ذات اللہ پاک کی. تو بھائیوں, اس طرح سے اللہ پاک نے دعائیں قبول کی ہیں. ایسے واقعات آپ لوگوں نے سنے ہوں گے, ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ جو ہے نا جس کو بولا نہیں جا سکتا. اس طرح سے اللہ پاک نے دعائیں قبول کی ہیں. تو دعا کے لیے بھائی یہی چیز ہے کہ دعا جو ہے نا بڑے ہی یقین کے ساتھ کی جائے. یقین ہونا چاہیے کہ اللہ پاک یہ دعا ہماری ضرور قبول کرے گا, اور یقین پہ ہی سمجھ لیں کام بنتے ہیں. اب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں نا, حضرت عیسیٰ اللہ پاک کم بیشی معاف فرمائے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر انسان کا توکل جتنا اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے وہ توکل اس کا اللہ کی ذات پہ ہو جائے تو وہ سمندروں پہ چلنے لگے. تو بھائی یقین کی بات ہے, یقین ہمارا اللہ پاک بنا دے, اور یقین پہ ہی اللہ پاک جو ہے نا کام بناتے ہیں. اور اللہ پاک جو ہے ہمیں دعا مانگنے کی, اللہ سے مانگنے کی جو ہے توفیق عطا فرمائے, کہ اللہ پاک نے جس طرح سے حکم دیا ہے, جس طرح سے مانگنا چاہیے اس طرح سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کوئی بولنے میں کوئی غلطی کوتاہی کمی پیشی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا. اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھا میسج, کوئی اچھی بات میں پہنچا سکوں. اور میں بھی سیکھنے والا ہوں, اور سیکھنے والے کا جو معاملہ ہوتا ہے نا تو وہ اس کی جو ہے نا بچت ہو جاتی ہے, اس کی پکڑ نہیں ہوتی. تو سیکھنے والے ہیں تو جو سیکھا جائے وہ بتایا جائے. تو اس سے یہ ہوتا ہے بولنے سے جو ہے نا خود کے دل میں یقین آتا ہے, تو وہ یقین ہی بنانا ہے. اور اللہ پاک ہم سب کو اللہ کی ذات پہ یقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی اسے لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں. اور انشاءاللہ پھر کسی نئے ٹاپک پر ایک اچھا میسج لے کے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اسی اپنے پن کے ساتھ. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ و ناصر.